नाजरीन अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। पिछली बार हमने एक वीडियो बनाया था, मैं इसको डिस्क्रिप्शन में इसके लिंक को डाल देता हूँ, जिसका उन्वान और टाइटल ये था कि हम कुरान और हदीस पर अमल कैसे करते हैं। जिसमें मैंने ये बताया था कि हम डायरेक्ट कुरान हदीस पर अमल, जब वाज़ेह मसाइल होते हैं तो डायरेक्ट करते हैं, गैर वाज़ेह और इज्तिहादी मसाइल होते हैं तो हम मुज्तहिदीन की, कुरान और हदीस के माहिरीन की पैरवी करते हैं, तकलीद करते हैं। पूरा वीडियो है, आप देखेंगे समझ में आएगा। अब इस पर हमारे एक दोस्त ने, एक साथी ने समझने की गरज से हमें एक वीडियो भेजा, जिसमें एक साहब हैं, ज़ैद पटेल नाम है, गैर मुक़ल्लिद हैं, अपना आप को अहले हदीस कहते हैं, और ये सोशल मीडिया पर इस तरह के वीडियो बनाते हैं। कोई आलिम नहीं है, बस गूगल और ट्रांसलेट वगैरह पढ़कर दीन की बातें लोगों को बताने का सिलसिला इन्होंने शुरू कर दिया है। तो इनका एक वीडियो भेजा जिसके अंदर इसी ताल्लुक़ से कुछ बातें इन्होंने की है। मैं ज़रूरी समझता हूँ कि पहले वो बातें मैं आपको कुछ बताऊँ, तो लिहाजा सुनिए कि ये साहब क्या कह रहे हैं। इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह कब आए और उनके आने से पहले किस तरह की नमाज पढ़ी जाती थी। इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह की पैदाइश 80 हिजरी की है, उनका इंतकाल 150 हिजरी में हुआ। किसी से मैंने भी एक बार सवाल पूछा था कि इमाम अबू हनीफा जो सहाबा जो थे वो कौन थे, हनफी थे, शाफी थे, कौन थे, मालिकी थे। उसने कहा सहाबा हनफी थे। कहा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौन थे, हनफी थे, शाफी थे। कोई बहुत ही कम इल्म वाला था, उसने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए भी लिया था, वो भी हनफी होंगे। अब हनफी कौन है? इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह एक बहुत बड़े इमाम है, अल्हम्दुलिल्लाह हम इल्म वालों को रिस्पेक्ट करते हैं। वो 80 हिजरी में उनकी पैदाइश है और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद में उनके आने में काफी वक्त है। तो हमें जानना है कि सहाबा इकराम ने किस तरह नमाज पढ़ी। उन्होंने कुरान सुन्नत के तरीके के मुताबिक नमाज पढ़ी, ताबईन, तबे ताबईन चलता रहा। अब ये जो अइम्मा थे, इमाम अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह, इमाम शाफी रहमतुल्लाह अलैह, इमाम मालिक, इमाम अहमद बिन हंबल रहमतुल्लाह अलैह, ये सब जो थे ये बड़े इमाम थे, अपने टाइम के आलिम थे, लेकिन इंसान थे। इंसान होने की वजह से उनसे कभी भूल हो सकती है, कभी मिस्टेक हो सकती है। देखिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी भूल हुई, हम गुनाह नहीं कहेंगे, हम भूल कहेंगे। अबसा व तवल्ला, सूरह 80 पढ़िए आप, आयत नंबर 1 से 10, कि नबी के चेहरे पर शिकन आ गई, अल्लाह ने आयत नाजिल कर दी। सूरह तहरीम पढ़िए, सूरह 66 आयत नंबर 1, कि ऐ नबी आप क्यों हराम करते हो जो अल्लाह ने हलाल किया है। तो अल्लाह ताला ने नबी को रोक दिया कि जब कभी भूल हुई, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अल्लाह ने वही के जरिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बता दिया ये गलत हो गया। अल्लाह ताला ने कहा इन्नका बिआयुनिन, आप हमारी नजरों में हो। लेकिन जब इमाम अबू हनीफा, इमाम शाफी, मालिक, अहमद बिन हंबल से कभी भूल होगी, मिस्टेक होगी, गलती होगी, तो क्या वही आएगी? वही नहीं आएगी। फिर वो भूल का क्या होगा? वो भूल वही बाकी रहेगी। तो हमें जानना है कि इमामों की बात कोई अगर सुनता है, अगर किसी के नजदीक कोई इमाम की तहकीक बहुत अच्छी है, उनकी बात वो मानता है, नो प्रॉब्लम। लेकिन जब कभी जहां कहीं पता चल गया कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फलां चीज कही है और वो इमाम ने ये बात कही, तो हमारे लिए वो इमाम की बात को छोड़ देना। देखिए नाजरीन, आपने सुना ये जो साहब हैं जिनका नाम है ज़ैद पटेल, और इनके बगल में जो साहब बैठे हैं मौलाना अबू ज़ैद ज़मीर, गैर मुक़ल्लिदीन अहले हदीस के एक बड़े आलिम शुमार किए जाते हैं। देखिए कि किस तरह फ़िरका परस्ती को आम कर रहे हैं और लोगों को में कन्फ्यूज़न पैदा करने के लिए किस तरह की बात कर रहे हैं। सबसे पहले इन्होंने बताया कि इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाह अलैह की पैदाइश ये 80 में है और 150 में वफ़ात हैं। और फिर ये अपना एक तजर्बा शेयर करते हैं। अल्लाह बेहतर जानता है कि ये सच है या झूठ, हालांकि गालिब गुमान तो यही है कि ये सच नहीं हो सकता। ये ज़ैद पटेल कह रहे हैं कि मैंने एक हनफी से पूछा कि आप हनफी हो, इमाम अबू हनीफा की तकलीद करते हो, तो बताओ सहाबा ताबईन किसकी तकलीद करते थे, वो क्या थे, हनफी, शाफी, मालिकी? तो उसने कहा कि सहाबा हनफी थे। इस पर वो हंस रहे हैं। फिर कहा कि फिर मैंने पूछ लिया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या थे, तो वो कम इल्म थे, उन्होंने बताया कि वो हनफी थे। ये सरासर झूठ है। अदना सा मुसलमान, हनफी मुसलमान भी ये नहीं कह सकता, जिसको इस बात का इल्म हो कि मैं अपने आप को हनफी क्यों कहता हूँ, तो वो ये बात नहीं कह सकता। ये झूठ है। लोगों के दरमियान एक शुकूक व शुबहात और कंफ्यूजन डालने के लिए इस तरह की बातें कही जाती हैं। इसके बाद इन्होंने अइम्मा मुज्तहिदीन के बारे में कहा कि ये बड़े लोग थे, नेक थे, ये थे, और फिर नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से इन्होंने इन अइम्मा मुज्तहिदीन का कंपैरिजन किया। यही होता है, यही तरीका है लोगों को गुमराह करना, लोगों को शुकूक व शुबहात में डालने के लिए
ہمارے نبی حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اور ائمہ مجتہدین کے درمیان کمپیریزن پیدا کر دو اور لوگوں سے پوچھو تو آپ امام ابو حنیفہ کو مانتے ہو یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو؟ آپ کے امام اعظم ابو حنیفہ ہے یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم؟ ظاہر سی بات ہے کہ عام مسلمان بھی یہی کہے گا کہ ہمارے لیے محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے بڑھ کر کوئی شخصیت نہیں ہے۔ لیکن یہاں پر سمجھنے کی بات یہ ہے کہ یہ کمپیریزن ہی غلط ہے۔ بھائی ہمارے نبی حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو اللہ کا سچا رسول مانتے ہیں اور ابو حنیفہ کو ہم ایک تابعی اور قرآن حدیث کا صرف ماہر مانتے ہیں، مجتہد مانتے ہیں۔ ہم نے امام ابو حنیفہ کو نبی نہیں مانا، تو پھر آپ کمپیریزن کیوں کر رہے ہیں لوگوں کو گمراہ کرنے کے لیے؟ یہ کمپیریزن ہی غلط ہے۔ اور اس کے بعد یہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ جب اللہ کے نبی سے بھول ہو گئی، جب سب سے بھول ہو سکتی ہے، تو اگر امام ابو حنیفہ بھی انسان تھے، ان سے بھی بھول ہو گئی ہے، تو اگر ہمارے علم میں یہ بات آئے کہ ان سے بھول ہوئی ہے تو ہم ان کی بات کو چھوڑ دیں گے اور اللہ رسول کی بات لیں گے۔ دیکھیے یہاں پر ایک بات میں کہنا چاہتا ہوں کہ ہمیں یہ پتہ کیسے چلے گا عام مسلمان کو جو عربی نہیں جانتا، جو دین کا علم نہیں جانتا، جو قرآن حدیث کا گہرائی کا علم نہیں رکھتا، اسے کیسے پتہ چلے گا کہ اس مسئلے میں امام ابو حنیفہ کی یہ ذاتی رائے ہے اور اس کے مقابلے میں نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا فرمان ہے؟ اس کو تو پتہ ہی نہیں، وہ تو علماء کا محتاج ہے، پوچھ پوچھ کر عمل کرنے والا ہے، تو پتہ تو چلے گا نہیں۔ اس کو بتائیں گے کون؟ ان کو یہی غیر مقلدین حضرات بتائیں گے اور اس کے اندر جھوٹ کا سہارا لیں گے۔ میں پھر کبھی ایک ویڈیو میں بتاؤں گا، انہوں نے ایک مستقل ایک کتاب لکھی ہے فقہ اور حدیث، اور اس کا ٹائٹل جو دیا ہے اسی طرح دیا ہے۔ اوپر لکھتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، اور پھر حدیث بیان کی جائے گی کہ جیسے نماز میں تکبیر تحریمہ کے علاوہ رکوع جاتے وقت، رکوع سے اٹھتے وقت، تیسری رکعت کے شروع میں رفع الیدین کرنا ہے، اور وہاں حوالہ لکھ دیں گے۔ پھر نیچے لکھیں گے فقہ، امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ نماز میں رفع الیدین نہیں کرنا۔ پھر یہ خلاصہ بیان کر کے پوچھیں گے آپ سے کہ بولو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بات مانو گے یا ابو حنیفہ کی؟ یہ سراسر جھوٹ ہیں۔ یہاں پر یہ لوگ امام ابو حنیفہ کی بھول اور غلطی بتا رہے ہیں، حالانکہ یہ نہیں ہے۔ یہاں پر بھی کہ رفع الیدین نہ کرنا، اس میں بھی حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے روایات کو، دلائل کو، احادیث کو پیش کیا، جس کو یہ لوگ چھپا دیتے ہیں یا ضعیف کہہ کے سائڈ کر دیتے ہیں۔ تو لوگوں کو بتانے والے یہی لوگ ہیں۔ تمام فقہا نے یہ بات کہی ہے کہ جب کبھی ہماری بات اور رائے کے مقابلے میں آپ کو حدیث مل جائے تو ہماری بات کو چھوڑ دو۔ تو ہم دنیا کے تمام غیر مقلدین سے کہنا چاہتے ہیں کہ آپ ہمیں بتائیے کہ کس مسئلے میں امام ابو حنیفہ کی ذاتی رائے ہے اور اس کے مقابلے میں حدیث ہے۔ آپ بتائیے ہمیں، آپ لوگوں کو یہ دعوت دے رہے ہیں نا، آپ ہمیں بتائیے، علماء سے بتائیے کہ کس مسئلے میں امام ابو حنیفہ کی ذاتی رائے ہے اور مقابلے میں حدیث ہے۔ ان ائمہ مجتہدین نے یہ بات اس وجہ سے کہی ہے کہ ہم نے قرآن اور حدیث کے تمام مسائل قرآن اور حدیث سے ہی نکالے ہیں اور یہی کوشش کی ہے۔ اس کے باوجود ہم انسان ہیں، اگر ہم سے کہیں کوئی چوک ہوئی ہے تو حدیث کے معاملے کو، حدیث کو آپ کو پہلے لینا ہے۔ اور دیکھیں ہم احناف الحمدللہ اس پر عمل کرتے ہیں۔ اس کی مثال آپ اس ویڈیو میں بھی سنیں، دیکھیں یہ کیا کہہ رہے ہیں آگے۔ اب دیکھیے کہ ان کے خود کے سٹوڈنٹس جو تھے، امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کے جو سٹوڈنٹ ہیں، امام جو دو ٹاپ سٹوڈنٹ ابو یوسف اور امام محمد الشیبانی، اب ان دو سٹوڈنٹس نے شاہ ولی اللہ محدث دہلوی بتاتے ہیں کہ تقریباً 1/3 مسائل میں امام ابو حنیفہ کے ساتھ اختلاف کیا، کہ امام ابو حنیفہ ایک مسئلہ بیان کر رہے ہیں، وہ دوسرا مسئلہ اختیار کر رہے ہیں، چینج، اختلاف کیا۔ تو یہ چیز پائی جاتی ہے، ہم پاتے ہیں یہ چیز۔ تو یہ جاننا چاہیے کہ انہوں نے کیا چیز سکھائی۔ انہوں نے سکھائی جیسے ان کا ایک قول جو ابن عابدین اپنی کتاب شرح در مختار، جسے شامی کہتے ہیں، رد المختار، اس میں جو نقل کرتے ہیں، جلد 1 صفحہ نمبر 63، کہ اذا صح الحدیث فہو مذہبی، جب کوئی صحیح حدیث ملے وہ صحیح حدیث میرا مذہب ہے۔ انہوں وہ کہہ رہے ہیں کوئی صحیح حدیث ملے وہ میرا راستہ ہے۔ تو اگر کوئی صحیح طرح سے اس چیز کو فالو کرنا چاہتے، اصول کی بات تو پہلے ماننا چاہیے۔ دوسری باتیں ماننے سے پہلے اصولی بات جو وہ کہہ رہے ہیں، پرنسپل کی بات، وہ پرنسپل کی بات تو پہلے ماننی چاہیے اور ہمیں وہ چیز مان کر وہ چیز کے مطابق کرنا چاہیے۔ یہ صاحب یہ کہہ رہے تھے کہ امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی بات ان کے شاگردوں نے نہیں سنی، کئی مسائل میں امام ابو یوسف نے، امام محمد نے اختلاف کیا۔ اصل میں یہ اختلاف پیش کر کے لوگوں کو کنفیوز اور شکوک و شبہات میں ڈالنے کی کوشش یہ لوگ کر رہے ہیں کہ دیکھو امام صاحب کی بات تو ان کے پاس پڑھنے والوں نے نہیں سنی، حالانکہ یہ بات نہیں ہے۔ امام اور ائمہ مجتہدین نے جو بات کہی تھی کہ ہمارے قول کے مقابلے میں اگر تمہیں صحیح حدیث مل جائے تو ہمارے قول کو چھوڑ دینا۔ الحمدللہ مسلک احناف میں
ऐसे कई मसाइल हैं कि जिसके अंदर बहुत सी जगह इमाम अबू यूसुफ रहमतुल्लाह अलैह के इज्तिहाद पर फतवा है, बहुत सी जगह इमाम मोहम्मद रहमतुल्लाह अलैह के इज्तिहाद पर फतवा है, बहुत सी जगह साहिबैन यानी इमाम मोहम्मद और इमाम अबू यूसुफ रहमतुल्लाह अलैह के इज्तिहाद पर फतवा है। ये मसलक के अहनाफ की ये तरतीब और ये निज़ाम आपको बतला रहा है कि हम हनफियत में यानी इमाम अबू हनीफा की बात को पर मानने में हम शिद्दत पसंद नहीं है। जहां हमें इनके शागिर्दों की इमाम अबू यूसुफ और इमाम मोहम्मद की बात कुरान हदीस के मुताबिक लगी, कुरान हदीस से ज्यादा करीब लगी, तो वहां हमने उनकी भी बात ली है। यानी इमाम अबू हनीफा की राय को भी बाज मकामात पर छोड़ा है मसलक के अहनाफ में। तो ये वीडियो लोगों को कंफ्यूज में डालने के लिए है, इसका मकसद और कुछ भी नहीं है। इस तरह की जो इल्मी बहसें हैं ये उलमा से होनी चाहिए। सोशल मीडिया पर आवाम के सामने इस तरह का इख्तिलाफ पेश करके कंफ्यूजन में डालना ये मुनासिब बात नहीं है। उम्मीद करता हूँ कि मेरी ये बात आपको समझ में आई होगी। इंशाअल्लाह फिर आपसे हम मिलेंगे एक नए सवाल के साथ। तब तक आप बने रहिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और पिछले वीडियो को, अगर आपको कोई कंफ्यूजन है, पिछले वीडियो को आप सुनिए, लोगों तक पहुंचाइए और इस काम में आप हमारा ताउन कीजिए। अल्लाह ताला आपको बेहतर बदला नसीब करे। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।